अस्सलामुअलैकुम, हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आप तमाम लोगों को, तमाम मुसलमानों को, मेरे फ्रेंड्स और फैमिली, आपको रमज़ान मुबारक की ढेर सारी मुबारकबाद। जब तक मेरा ये वीडियो आप तक पहुँचेगा, पहला अशरा अपने इख्तिताम की तरफ है और दूसरा अशरे का आगाज़ होगा। रमज़ान बेसिकली इसके मुख्तलिफ नाम हैं। रमज़ान को के बारे में कहा जाता है कि ये इनफैक्ट एक सेल्फ कंट्रोल प्रैक्टिस है। दूसरी तरफ इसे कहा जाता है कि ये एहसास का नाम है। एहसास, दूसरों का एहसास, यानी अगर हमारे इर्द गिर्द हमसे अंडर प्रिविलेज लोग हैं, हमें उनकी भूख का एहसास होना चाहिए, हमें उनकी प्यास का एहसास होना चाहिए, उनकी ज़िंदगी में जो कमी है और हमारी ज़िंदगी जिससे माला माल है उस कमी का एहसास होने की प्रैक्टिस होती है। और दूसरी तरफ रूहानी इबादत अपनी जगह, और वाकई में जब आप रोज़े की हालत में होते हैं और जब आप इबादत कर रहे होते हैं, नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, कुरान पाक का विर्द कर रहे होते हैं, कोई नेकी कर रहे होते हैं, तो उसमें आपके अंदर एक तस्कीन, आपको एक है ना, एक तस्कीन, एक जिसे हम कहते हैं ना, एक पीसफुल सुकून आपको महसूस होता है। और ये सुकून आप अपने अंदर तक महसूस, इतनी ज़बरदस्त ये जो आज का जो मेरा कंटेंट है, जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, कि अल्लाह ताला ने जहाँ रमज़ान के रोज़े हम पर फ़र्ज़ किए हैं, तो उस फ़र्ज़ के पीछे कितना बड़ा राज है, जिससे हम अपनी सेहत को, अपनी ज़िंदगी को हेल्दी, एक्टिव, स्ट्रेस फ्री और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसे हम बुरी आदतें कहते हैं, उस पर सेल्फ कंट्रोल करके उसे ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगी साइटोकिन्स की। जैसे साइंस कहती है कि हमारा जिस्म सेल से बना है, और फिर आगे जाके इन सेल्स को डिफरेंट कैटेगरीज़ में डिवाइड किया गया है। तो साइंस कहती है, सबसे पहले मैं बात करूँगी साइटोकिन्स की। साइटोकिन्स बेसिकली हमारे जो इम्यून सेल्स होते हैं उससे उसके केमिकल मैसेंजर होते हैं, और हमारे इम्यून सेल से ये कम्युनिकेट करते हैं। साइटोकिन्स, आप यकीन करें, हमारे जिस्म में इन्फ्लेमेशंस करते हैं, सोजिश पैदा करते हैं। और ज़ाहिर सी बात है, सोजिश होना, इन्फ्लेमेशन होना, ये कोई अच्छा साइन नहीं होता। लेकिन रोज़े की हालत में हमारे जो इम्यून सेल्स होते हैं ना, वो इससे कांटेक्ट में आते हैं, इनसे इंटरैक्ट करते हैं, और रोज़ा रखने से हम बहुत हद तक साइटोकिन्स को कम कर देते हैं। रोज़े की हालत में भूखा प्यासा जब हम रहते हैं, तो बहुत हद तक हमारे अंदर जो चेंजेस आते हैं, उसमें सबसे बड़ी जो ड्रास्टिक चेंज आती है वो ये साइटोकिन्स सेल्स की आती है, जो बेसिकली इन्फ्लेमेशन करते हैं और ये कम होना शुरू हो जाते हैं। नंबर 2 है माइक्रोफेजेस। माइक्रोफेजेस बेसिकली हमारी इंसानी जिस्म की फ्रंट लाइन आर्मी है। इसका काम है बैक्टीरिया को किल करना। इसका काम है कि एक तरह से, जैसे हमारे, अगर हम वैक्यूम करते हैं ना, घर में वैक्यूम क्लीनर करते हैं, और वो सारा जो है ना गंद और सारा जो है ना वो गार्बेज सक कर लेता है, ये बेसिकली माइक्रोफेजेस का काम ही यही है कि जब रोज़े की हालत में ही हमारे पूरे जिस्म में एक तरह से ये सेल्स जो है ना वैक्यूम कर रहे होते हैं। और इसको साइंटिस्ट ने माइक्रोफेजेस का दूसरा नाम रखा हुआ है गार्बेज डिस्पोजेबल। यानी वो पूरा जो वैक्यूम करके पूरा जो डर्ट, पूरी जो मिट्टी जो हमारे घर की होती है, वो एक बैग में आ जाती है ना, तो माइक्रोफेजेस भी बेसिकली यही करते हैं, फ्रंट लाइन आर्मी का काम करते हैं। और हमारे जिस्म में जितने भी अनफ्रेंडली सेल्स होते हैं, या बैक्टीरियाज होते हैं, या डेड सेल्स होते हैं, इनका ये गार्बेज डिस्पोजेबल बनाते हैं। और जैसे हम अपने घर का कचरा भी एंड ऑफ द डे एक थैले में करते हैं, फिर दूसरे दिन या तो अपनी मेड के ज़रिए बाहर फेंकवाते हैं, या फिर वो जो स्वीपर्स आते हैं वो ले जाते हैं। तो माइक्रोफेजेस का बेसिकली यही काम है। नंबर 3 है माइक्रोबियोम। माइक्रोबियोम को फ्रेंडली माइक्रोबायोम और अनफ्रेंडली माइक्रोबायोम में डिफ्रेंशिएट किया गया है। अच्छा, आप यकीन करें कि जब हम रोज़ा रखते हैं ना, तो जो डाइटिशियंस होते हैं वो कहते हैं कि जहाँ इतनी सारी बीमारी और इतना पोल्यूशन हो गया है, तो प्लीज़ आप लोग फ्रूट्स की तरफ जाएं, प्लीज़ आप लोग हेल्दी डाइट की तरफ जाएं, प्लीज़ आप लोग हेल्दी डेयरी प्रोडक्ट की तरफ जाएं। लेकिन भाई, हमारे इफ्तार में जब तक पकोड़े ना हो, कबाब ना हो, तलन ना हो, ड्रिंक्स ना हो, और वो जो डब्बा पैक जो जूसेस होते हैं वो ना हो, तो भाई इफ्तार का तो मज़ा नहीं है। तो आपने जो पूरे दिन रोज़ा रखा,
عبادت کی، اپنی روحانی اپنی ایک پیوریفیکیشن کی، اور آپ کی جو باڈی کی پیوریفیکیشن میں جو آپ کے سیلز اتنے مائکروفیجز جو اتنی محنت کر رہا ہے، لیکن جب آپ اس طرح کی ڈائٹ پر سے افطار کرتے ہیں نا، تو یا آپ اپنے لیے مطلب وہ ساری محنت ان مائکروفیج جو ہماری آرمی ہے ان کی پوری محنت پہ پانی پھیر دیتے ہیں. اور جو چیز آپ کے اندر جس کو ہم کہتے ہیں نا امیونٹی سیلز کو جو ایکٹیو ہو چکے ہوتے ہیں، یا پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بیکٹیریا اس کو اچھے خاصے کم کر دیے جاتے ہیں، ڈکریز کر دیے جاتے ہیں، آپ کی یہ انہیلدی ڈائٹ اس کو پلیز دوبارہ سے ٹرپل یا سرپلس کر دیتی ہے. تو پلیز اپنی ڈائٹ کا بہت خیال رکھیے، کیونکہ آج اب تو وقت بھی ایسا ہے جس طرح کی بیماریاں اس وقت ہر دوسرا تیسرا انسان جس میں مبتلا ہے. ضروری ہے کہ جہاں روزی کی حالت میں آپ اپنی اتنی زبردست، ہم یہ کہہ سکتے ہو MRI کر رہے ہو تو اوپر سے لے کے نیچے تک، تو یہ سیلز آپ کے جو ہے نا آپ سے فیس بھی نہیں لے رہے، آپ سے کچھ بھی نہیں لے رہے ہیں، اور روزی کی حالت میں آپ کو جہاں آپ اپنی پیوریفیکیشن اپنی اخلاق میں کرتے سکتے ہیں، اپنی عبادات میں کر سکتے ہیں، روزہ سیلز جو ہے وہ آپ کی اندرونی جسم میں اپنی ایک پیوریفیکیشن کا پورا ایک پروسیس کر رہے ہوتے ہیں. نمبر 4 ہے ریزسٹنس ٹو اسٹریس. ریزسٹنس ٹو اسٹریس تو ہم سب جانتے ہیں، کہا بھی جاتا ہے، لیکن میں نے یہ نہیں دیکھا، میں نے دیکھا ہے کہ میجورٹی اپنے غصے پر آج بھی کنٹرول نہیں کرتے، لیکن روزے کی حالت میں آپ کے اندر جو کیمیکلز ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو ریزسٹنس ٹو اسٹریس کی طرف لے جاتے ہیں. آپ خود فیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ہلکا فیل کرتے ہیں. میں تو یہ فیل کرتی ہوں روزی حالت میں جیسے اندر سے کوئی پیوریفیکیشن، اندر سے کوئی کلیننگ، اندر سے کوئی انر پیس والا معاملہ میں تو ضرور ایکسپیرینس کرتی ہوں. تو یہ اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ یہ پورے سیلز، یہ جو ایک پورا سسٹم ہے، یہ جو پورا ایک فنکشننگ ہو رہی ہوتی ہے نا ہمارے اپنے مشین کی، جس کو کہتے ہیں نا کہ جو مشینز ہوتے ہیں، چاہے وہ ملز ہو، فیکٹری ہو، ہمارا جو کار انجن ہوتا ہے اس کو بھی آئلنگ کی ضرورت ہوتی ہے، اس کی بھی کلیننگ ہوتی ہے، اس کی بھی سروس ہوتی ہے. تو روزہ بیسیکلی ہمارے جسمانی، ہمارا جو یہ جسم ہے یہ بھی ایک مشین ہے، اس کی سروس ہو رہی ہوتی ہے، اور یہ سیلز اپنی ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں. روزے کی حالت میں ہم بہت حد تک اپنے آکسیڈیٹیو سٹریس کو کم کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے جیسے دن گزرتے ہیں ہمارے اندر ایک اینٹی آکسیڈیٹیو نیٹ ورک بننا شروع ہو جاتا ہے. مطلب ایک نیٹ ورک کا کام ہی ہے نا کہ جتنا یہ اسٹرانگ اور جتنا یہ بڑا نیٹ ورک ہوگا فرام ہیڈ ٹو ٹو، اتنا آپ خود فیل کریں گے کہ بہت ساری ایسی شکایتیں ہیں جو آپ روزانہ ڈیلی بیسس پر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اپنے روزہ، عبادت اور اپنی ڈائٹ، ان تینوں کو اگر آپ نے بیلنس کر دیا نا، مطلب بیلنس عبادت اور روزہ تو اپنی جگہ، لیکن اپنی ڈائٹ کو ان سیلز کی فنکشن ہیلدی پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ نے اس میں کریکشن کر دی، اس کو آپ نے صحیح کر دیا نا، تو آپ یقین کریں کہ جہاں آپ کو عبادت کا اجر ملے گا، جہاں آپ کو ایک روحانی سکون ملے گا، وہاں آپ اپنے جسم اور اپنی بیماریوں سے بہت حد تک چھٹکارا حاصل کریں گے. لاسٹ ہے آٹوفیجی. آٹوفیجی میں یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی ہمارے ڈیمیج سیلز ہوتے ہیں، ہمارے اپنے جو جسم کے جو سیلز ہوتے ہیں جو ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں یا جو ویک ہو چکے ہوتے ہیں، یہ اس کو ریپیئر کرتے ہیں، اور جتنے بھی مائکروفیج سیلز ہوتے ہیں وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. مائکروفیج سیلز نمبر 2 پوائنٹ تھا جو میں نے آپ کے ڈسکس کیا تھا، یہ بیسیکلی ہماری آرمی ہے، ہمارے جسم کی آرمی ہے. یہ سیلز بیسیکلی ہماری آرمی ہے، ٹھیک ہے. تو جتنی آپ اپنی آرمی کو ایکٹیو کریں گے اپنی ڈائٹ کے تھرو، اتنا ہی آپ کے روزے کے بعد، ظاہر سی بات ہے رمضان کے بعد پھر عید ہے، پھر پورا سال ہے، پھر پورے سال کے بعد ایک دن، لیکن بہت سارے لوگ نفلی روزہ بھی رکھتے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں وہ ہم سے زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ہر مہینے روزہ رکھتے ہیں، اور اس روزے کی وجہ سے ان کے اندر بہت چینجز آتی ہیں. وہ خود کہتے ہیں ایک روحانی چینجز بھی آتی ہے، جسمانی چینجز بھی آتی ہیں، اور بہت حد تک وہ اپنے آپ کو ایکٹیو اور ہیلدی فیل کرتے ہیں. میرا یہ کانٹینٹ شیئر کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر ہم تھوڑی سی احتیاط کر لیں نا اپنی ڈائٹ کو لے کر سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے، تو ہم بہت حد تک ایک اچھی اور ہیلدی زندگی گزار سکتے ہیں. بہت شکریہ.